बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अफगानिस्तान से अभी थोड़ी देर पहले पाकिस्तान पर एक बड़ा खौफनाक ड्रोन हमला हुआ है जिसमें आबादी को निशाना बनाया गया। मासूम बच्चों की बड़ी तादाद शहीद हुई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अफगानिस्तान के अंदर एक और अहम तरीन शख्सियत जो है, अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक जनरल जो है, उनको तेहरान के अंदर कत्ल कर दिया गया है। ये कितने अहम तरीन जनरल थे और किन की जानिब से इनको कत्ल करवाया गया, इसकी तमाम तर तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, मसीही भाई जो कि आज हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मना रहे हैं, क्रिसमस का जो त्यौहार मनाया जा रहा है, उसमें नाज़रीन आज भारत के अंदर वो खुशियों का दिन जो है वो सोग में तब्दील कर दिया गया है। वीडियो वायरल हुई है भारत के इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से क्या किया गया। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने पूरी दुनिया के मसीही भाइयों का दिल जीत लिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान जो है वो मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना हमले कर रहा है। अगर देखा जाए तो आज के दिन में 2 हमले अफ़गानिस्तान की जानिब से, एक पाकिस्तान के दोस्त मुल्क ताजिकिस्तान के ऊपर हुआ जिसमें 5 लोग जो है वो मारे गए, जिसमें दहशतगर्दों ने वहाँ पे दाखिल होने की कोशिश की। उसकी डिटेल हम आपको बता चुके हैं। दूसरा हमला नाज़रीन अभी से थोड़ी देर पहले खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला जो इलाका टांक जो है वहाँ पे किया गया। ये ड्रोन अटैक जो है अफ़गानिस्तान के फितना उल खारिज की जानिब से किया गया है। और नाज़रीन, इसमें मैं फितना उल खारिज उसे अफ़गान तालिबान को भी कहूँगा क्योंकि वो ही ये सब कुछ कर रहे हैं, वही इनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, वही इनको गोला बारूद फराहम कर रहे हैं और उनकी वजह से ही पाकिस्तान के अंदर ये हमले हो रहे हैं। तो बराह रास्त अफ़गान गवर्नमेंट जो है इस हमले की जिम्मेदार है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो खबरें सामने आ रही हैं वो बड़ी तशवीशनाक है। ये शहरी आबादी के ऊपर हमला किया गया जिसमें मुतअद्दिद अफराद अभी तक ज़ख्मी भी हैं और कई बच्चे इस वक्त शहीद हुए हैं इस हमले के अंदर। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के ये पाकिस्तान की उस कुर्बानी का सिला इन नमक हरामों की जानिब से पाकिस्तान को दिया जा रहा है। आज एक बार फिर ये बड़ा खौफनाक अटैक हुआ है जिसके बाद पाकिस्तान की जानिब से इसका जवाब बराह रास्त कब दिया जाएगा, कब तक ये दहशतगर्द पाकिस्तानी इलाकों के अंदर आकर तबाही मचाते रहेंगे, कब तक अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रहेगी और कब तक हम मसलहत को देखते रहेंगे। इस वक्त एक बड़ा और तबाहकुन ऑपरेशन अक्रॉस द बॉर्डर नागुज़ीर हो चुका है और बिल्कुल एक क्लीन स्वीप ऑपरेशन जो है वो करने की ज़रूरत है क्योंकि इस वक्त अफ़गानिस्तान की जो तालिबान क़यादत है वो खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान से दुश्मनी का इजहार कर रही है। और तो और नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक खबर शेयर की थी कि जिसमें अफ़गानिस्तान का जो लॉ मेकर है, एक साबिक रुकने पार्लियामेंट है, उसने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर खुद कुछ धमाके जो हैं वो करवाओ। यानी एलानिया तौर पे जो है वो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर खुद कुछ धमाके करवाओ और उसमें पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जो है उसको निशाना बनाओ। तो ये इनकी हैसियत और औकात तो इतनी है नहीं, लेकिन जो हमले इस वक्त बुज़दिलाना ये कर रहे हैं उनके खिलाफ जब कार्रवाइयाँ की जाती हैं तो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं उनकी चीखें निकलना शुरू हो जाती हैं। चंद दिन पहले जानी खेल के अंदर पाकिस्तानी फौज की जानिब से कार्रवाई की गई तो उसमें मोहसिन दावड़ जो है वो सामने आया, उसने कहा जी वो देखें तो सिविलियन आबादी को निशाना बनाया जा रहा है। आराम खोरो, यहाँ पे जो सिविलियन आबादी निशाना बनी है यहाँ पे तुम्हारी जुबानें क्यों कुंग हो जाती हैं, क्यों तुम्हारे मुंह से इन दहशतगर्दों की मजम्मत के लिए लफ्ज़ नहीं निकलते हैं। तो ये नाज़रीन असल दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं कि जब सिविलियंस के ऊपर हमले होते हैं तो ये जो है वो खामोशी इख्तियार करते हैं और फिर लीडरशिप जो इनकी है वो क्या कर रही होती है। जिस तरह से मौलाना फजलुर रहमान ने बयान दिया था कि फिर तो भारत का हमला भी पाकिस्तान के ऊपर जस्टिफाइड है कि अगर पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दों को वहाँ पे निशाना बना रहा है, पाकिस्तान ने वहाँ पे हमला किया, तो ये इनकी नाज़रीन हैसियत और औकात है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज जो है वो अफ़गानिस्तान के एक अहम तरीन जनरल हैं और ये नाज़रीन ख़ास तौर पे जो AFF के अफ़गानिस्तान फ्रंटियर फोर्सेस के जो सरबराह हैं इस वक्त जनरल यासीन ज़िया, उनके एक करीबी दोस्त और इन्होंने इकट्ठे सर्विसेज की। जनरल हैं
عبد الکریم ان کا نام ہے، اور یہ جو ہیں وہ ناظرین جو اکرام اللہ جو ہیں، ان کو آج تہران کے اندر حملہ کر کے جو ہے وہ ہلاک کیا گیا ہے۔ اور خبر یہ آ رہی ہے کہ ایرانی جو محکمہ انٹیلیجنس کا، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ ان کی جو ڈیتھ ہے اس میں انہوں نے خاص طور پہ جس کو نشانہ بنایا گیا، یہ القاعدہ کی جانب سے نشانہ بنایا گیا ہے، اور القاعدہ کو جو احکامات دیے گئے وہ افغانستان کی جو طالبان قیادت ہے ان کی جانب سے ملے۔ ناظرین، اس وقت ایران کے اندر القاعدہ کے کافی ایکٹیو جو ہے وہ دہشت گرد موجود ہیں، جن کے خلاف کارروائیاں جو ایرانی فورسز ہیں وہ کرتی رہتی ہیں، لیکن ابھی جو کارروائی ہوئی ہے اس میں ناظرین یہ شمالی اتحاد کے بڑے قریبی اور جنرل یاسین ضیاء کے بیچ میٹ اور ان کے قریبی دوست جن کو آج اسیسینیٹ کیا گیا، جس کے بعد جو شمالی اتحاد ہے انہوں نے ایران سے اس کی شفاف تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور اب ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ ان کو خطرات پیدا ہو گئے ہیں کہ جو بھی دیگر ممالک کے اندر بیٹھے ہوئے جو اس طرح کے جو چینلز ہیں جن کا اثر و رسوخ ہے، جن کے پاس بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں، ان کو انہی علاقوں کے اندر، جیسے جنرل رشید دوستم جو ہے وہ ترکی کے اندر ہے، تو ان کو انہی علاقوں کے اندر نشانہ بنانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، اور اس میں بھارت ان کا قریبی ساتھ دے رہا ہے، اور ممکنہ طور پہ القاعدہ کے بجائے بھارت کی خفیہ ایجنسی راک کی جانب سے یہ کارروائیاں کی گئی ہوں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، وہ ہے آج جو ہے چونکہ تمام پوری دنیا کے اندر مسیحی بھائی جو ہیں وہ آج کرسمس جو ہے وہ منا رہے ہیں، تو ان کو ہم مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں۔ لیکن ناظرین پاکستان کے اندر اور بھارت کے اندر آپ دیکھیے فرق کتنا ہے۔ آج ناظرین بھارتی جو دارالحکومت ہے وہاں پہ جو کرسمس ٹری انہوں نے بہت بڑا سا بنایا ہوتا ہے اور اس کو لے کر وہ جا رہے تھے، تو انتہا پسند ہندوؤں نے ان کے اوپر نہ صرف مار پیٹ انہیں کی، بلکہ انہوں نے اس کرسمس ٹری کو اس کے اوپر چڑھ کے اسے تباہ و برباد کر دیا، اور وہ بیچارے جو ایک اپنی تہوار جو ہے وہ خوشی کا دن ہے وہ منا رہے ہوتے، تو وہ آج ان کی خوشیاں سوگ میں بدلی۔ تو ناظرین یہ ان کی حقیقت ہے، ان سے ذرا سی بھی خوشی کسی کی برداشت نہیں ہوتی، اتنے انتہا پسند اور تنگ نظر ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں کہ آج ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں پاکستان کے جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ہیں، وہ اپنے مسیحی بھائیوں کے ساتھ جا کے ان کا چرچ کے اندر جو کیک ہے وہ انہوں نے کٹ کیا ہے اور ان کی خوشیوں میں شامل ہوئے ہیں۔ تو یہ ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوتا ہے پاکستان کے اندر جو اقلیتیں ہیں ان کے ساتھ کس طرح کا جو ہے وہ ریلیشن ہے اور کتنے آزاد ہیں وہ۔ جس طرح سے ہندو یہاں پہ پاکستان کے اندر دیوالی منا رہے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے ہم دیوالی منا رہے ہیں کہ ہمارے اسپیشل بازار گورنمنٹ نے لگائے اور ہم یہاں پہ بڑے خوبصورت انداز میں دیوالی کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے ناظرین ایک ہندو خاندان یہاں سے چلا گیا اس محبت میں کہ بھارت کے اندر بہت زیادہ ہندو ہیں، تو اس نے کہا جی کہ میرے پاس صرف اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں کہ آس پاس ہندو ہیں، لیکن جو سہولتیں جو پاکستان کے اندر مجھے فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا اس کے عشر اشیر بھی بھارت کے اندر مجھے نہیں ملا، اور اس وقت جو بھی چھوڑ کے جاتے ہیں وہ پچھتا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ انتہا پسند ہندوؤں کی سوچ کا آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک چھوٹی سی خوشی ہے ان کی، اس کو بھی برداشت نہیں کر سکتے اور اس کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا۔ ڈوب مرنے کا مقام ہے اس وقت انتہا پسند مودی سرکار کے کہ وہاں پہ اقلیتوں کے تحفظ کے لیے یہ ذرا برابر بھی کچھ کرنے کے قابل نہیں رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔